की जो GIT में हुई है, हम बार बार कह रहे हैं ये किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। ये कैसा खेल है कि ना वो इलेक्शन कमीशन में आते हैं जहाँ पर उनके खिलाफ शो मोटो एक्शन लिया गया है वो इश्तिहारी बात करते हैं वो अखलाकी जवाब का। किस किस्म का अखलाकी जवाब है उनके पास? आज ऐसे दिखाई दे रहा है कि गवर्नमेंट पार्टी चाहती है कि ये केस जो है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट को भेज दिया जाए, लेकिन जब रिबटल होगा तो इस केस में बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि वॉल्यूम 10 जो है जिसको ये खुलवाना चाहते हैं, ये खुद बहुत पछताएंगे कि हमने ये गलती की वॉल्यूम 10 को खुलवा के। मैं कल एक नाला लई के गंदे नाले के कीड़े की एक बात सुन रहा था कि वो नवाज शरीफ साहब की जरा करना चाहता है। शेख रशीद, तुम नवाज शरीफ साहब के 25 साल जूते पॉलिश करते रहे, उनके बच्चों के कुत्ते तक नहलाते रहे। एक मुन्नी बदनाम नहीं हुई, मुन्नी का बाप और सारा टब्बर ही बदनाम हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू DNA। सईद काजी और चौधरी गुलाम हुसैन का कौम की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। और पाकिस्तानी दुनिया के जिस जिस हिस्से में हमारा शो देखते हैं और हमें फीडबैक देते हैं, इतलात देते हैं, तबसरे देते हैं और अपनी दुआएं देते हैं, और जिनको नापसंद आता है जो उसके बरक्स करते हैं, सबको अल्लाह ताला खुश रखे। हमारा प्रोग्राम जो देखते हैं वो हमारे ऊपर फेवर करते हैं। वेलकम टू द शो। सईद काजी साहब, पनामा केस का आखिरी राउंड चल रहा है। एक ग्रोह मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए, अखबारों के ज़रिए और कई तरीक़ों से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ जजों पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। एक सोचे समझे मंसूबे, एक नेफेरियस प्लान और डिज़ाइन के तहत, और ये मैं कहूँगा कि एक वो जो किस्म की बहुत ही सहाफ़ती तजावज़ कर रहे हैं वो, लेकिन उसको हम डिस्कस करेंगे बाद में। 3-4 बड़ी खबरें आज देंगे हम, और उसके अलावा पहले सईद काजी साहब के माहिराना राय शुरू करते हैं। माहिराना राय क्या ये वो शुरू हो गया चौधरी साहब, ये जो बातें करते हैं यार, अगर कोई गालियां दे रहे हैं तो आपको क्या है, छोड़े उनको। नहीं, वैसे एक डिसेंसी काफिले चलते रहते चली जा रही है। मुझे ये बताएं। मैंने कहा काफिले चलते रहते हैं। नहीं, मुझे पता, मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो काम मैंने कहा काफिले चलते रहते हैं, आदमी कुत्ते नहलाता है, ये मैं नहीं समझता कि कुत्ते, इससे पहले इन्होंने धोबी कह दिया, कुत्ते नहलाना कह दिया। मैं एक आपको बताऊं, किसी इंसान के काले धन पर और आलाइश भरी दौलत पर रोज आके टीवी पर चांदी के वर्क लगाने से बेहतर है इंसान किसी के कुत्ते धो ले और ये काम ना करे। लेकिन बहरहाल चलें, ये आपका अपना, हर आदमी को अल्लाह ने अपना बात की है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ चौधरी साहब कि ये जो जुबान और ये जो गुफ्तगू है, इट शोज अ वेरी फॉलन कल्चरल लेवल। अब आगे चलते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे कहीं से, कोई शख्स उनको मुग़ल्लज़ात बक रहा था, तो आप दुआएं देते जा रहे, तो आप जैसे एक दफा दोबारा सुन लें जरा, जिस बात पे मुझे शदीद एतराज हुआ। जी सुनाएं। मैं कल एक नाला लई के गंदे नाले के कीड़े की एक बात सुन रहा था कि वो नवाज शरीफ साहब की जरा करना चाहता है। शेख रशीद, तुम नवाज शरीफ साहब के 25 साल जूते पॉलिश करते रहे, उनके बच्चों के कुत्ते तक नहलाते रहे, तुम इस काबिल भी नहीं हो। अच्छा, लेकिन एक बात है, मैं समझता हूँ कि जिस इंसान ने भी ज़िंदगी में कभी जूते पॉलिश किए हों, एक छोटे छोटे अफगान बच्चे हमने बर्बाद किए, यहाँ करते हैं, मैं रोज़ उनको देखता हूँ, बेहतर कर लेते हैं किसी ऐवान में बैठ के अवाम के हकूक़ का धंधा नहीं करते, कहीं से जो है काले रकम की कारोबार नहीं करते, जूते पॉलिश कर लेते हैं। बहरहाल ये फिर मैं कहूँगा, मगर आप जरा आगे चलते हैं। और मैं कहता हूँ, अगर मियाँ नवाज शरीफ को अपनी इज्जत का, ओहदे का, अपनी पार्टी का, वज़ीर आज़म के ओहदे का कुछ भी पास है, 1% भी पास है, इस तरह के लोगों को लगाम डालें, गालियां ना बकें लोगों को, क्योंकि इसका असर बराह रास्त उन पर पड़ेगा। लोग आपको गालियां देंगे। मैंने पहले कहा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहीं से जा रहे थे, एक बदबख्त उनके ऊपर यानी गलत बातें कर रहा था, तो आप दुआएं देते जा रहे। तो सईद काजी साहब जैसे किसी दोस्त ने पूछा कि जी वो आपको गालियां बक रहा है, आप उसको दुआएं दे रहे हैं। उन्होंने कहा जो जिसके पास होता है वही देता है। सही बात। तो ये इनका हालत ये है, इनके काले करतूत, इनके ब्लैक एंड फेसेस हो गए हैं कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जागीर साई करवा रहे हैं, और उसके बाद ये पूरी कौम के लिए एक गाड़ी बन गए। बहुत सारे मुल्कों में पाकिस्तानी डेलीगेशन के
इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर, दौरे कैंसिल हो रहे हैं। अच्छा, अब वो कहते हैं खुदा के लिए हमारी तरफ ना आए, पहले अपना नाम क्लियर करें, वी हैव नो टाइम फॉर करप्ट पीपल, उसके बाद ये लानत है इनके इस किस्म के डिफेंस अच्छा, पर। मुझे ये बताएं यार, कि कल जो सब क्या होगा? अगर इनको बात नहीं करते मियां नवाज शरीफ, तो हम समझेंगे कि ये उनके कहने पर गालियां दे रहे हैं, बस मैं यही कहूंगा। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि कल आपने एक डिफेंस तो ख्वाजा आरिफ साहब का देख लिया, अब जो जेआईटी पे एतराज आया है, अब जेआईटी पे कल तीन और लोगों के एतराज आने हैं जो कि उनके बच्चे हैं, और जनाब सलमान अकरम राजा साहब तशरीफ लेके गए हैं। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि जिस किस्म के एतराज़ात हो रहे हैं, आप एक बड़ी माशाल्लाह इस दश्त में बड़ी तवील ज़िंदगी गुजारी है, आप मुझे बताएं कि इस तरह के एतराज़ात भी हो सकते हैं कि मिसाल के तौर पर कहा जाए कि ये जो जेआईटी की रिपोर्ट है इसकी तबाद ठीक नहीं है, इसमें कागज़ ठीक नहीं इस्तेमाल किया गया, इसकी स्याही गैर आईनी थी, इस किस्म की भी कि इसमें स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ज़्यादा है, इसे उठा के बाहर फेंक दो, मतलब जिस किस्म के एतराज़ात आ रहे हैं इसकी पब्लिकेशन, मुझे बताएं ये क्या एतराज़ात है? मैंने आपको आज बात करने नहीं देनी। क्या? क्यों? आप इनके हमायत शुरू कर देते हैं, मैंने नहीं बताया, और गालियां मुझे खानी पड़ती हैं लोगों से। सुने, ये हुकूमत क्या है? ये ग्रीन कार्ड होल्डर, ये डबल शहरियत वाले, ये अकामा ग्रुप। नहीं, मुझे एक अकामा से मुझे याद आया, अकामे से मुझे याद आया, क्या कोई पब्लिक होल्डर जो है, पब्लिक ऑफिस होल्डर है, वो किसी दूसरे मुल्क में सियासी पनाह भी ले सकता है? मैं तो वैसे अपने इल्म के लिए पूछ रहा हूँ कि क्या ये हो सकता है? यार, ये अकामा ग्रुप, ये यानी मैं क्या आपको बताऊं। अच्छा, नहीं, ये इन्होंने इतराज क्या किए हैं? मुझे ये बताएं, अकामा तो जो हुआ, मैं ये इन्होंने क्या मजाक उड़ाया? मैं कह रहा था कल ये कहेंगे कि जनाब ये जेआईटी की रिपोर्ट बाहर भेज दें, इसमें जो स्याही इस्तेमाल है वो गैर आईनी और गैर जमहूरी थी। तो फॉन्ट तो इन्होंने लगाया है, क्या फॉन्ट तो जालसाजी इनकी पकड़ी गई। रस्मुल खत हमें पसंद नहीं आया, हमें इसका रस्मुल खत पसंद नहीं आया, जेआईटी को बाहर फेंक दे। नहीं, ये क्या है? यूरोप और अमेरिका और इंडिया, इनके चहेते मुल्क में भी मजाक उड़ाया जा रहा है कि वो कैलिबरी या जो भी लफ्ज़ है, गार्डियन में स्टोरी थी, गार्डियन में स्टोरी लगी है इस पे कायदा, जो गार्डियन, उसकी वजह से पाकिस्तान की हुकूमत गिरने वाली है। भाई जाली काम क्यों कर रहे हो? अभी तक जारी है, अभी तक जालसाजी जारी है, और इनका कारोबार जो है। अच्छा, ये मुझे एक और कारोबार बताएं, मुझे बताएं, मैं तो चूंकि खुद वकील नहीं बन सका, मैं बहुत मेरे लोगों की ख्वाहिश थी मैं बन जाता। ये बताएं कि जब इनको वकील भी मशवरा नहीं देते कि यार ये नहीं है इसमें कुछ, भाई कोई बात नहीं है इसमें, मत दे हमें फीस, भाई हम इसका दिफा नहीं कर सकते, ये इसमें क्या होता है? ये किस किस्म का सिस्टम? आई डोंट नो, आई वुड लाइक टू बी टॉट एंड एनलाइटेंड ऑन दिस चौधरी साहब, कि क्या इस तरह नहीं होता? मतलब हम डॉक्टर के पास कहते हैं यार परे मुंह कर, कहते हैं यार मरीज नू ले जाओ, इसका कुछ नहीं बनना, बस इसके घर आराम करें, पेन किलर दें इसको बेचारे की, अब जिंदगी इस तरह होता है ना, तो वकील फिर भी पकड़ लेते हैं सौदा, भाई ये हाँ जी हाँ इंशाल्लाह आपको सवेरे बरी करा देने हैं। ये नहीं होता? आपको पता आज क्या हुआ अदालत में? क्या उन्होंने क्या, या 184(3) के तहत हम डिस्क्वालीफाई करेंगे, और या इनका रेफरेंस भेजेंगे ट्रायल कोर्ट के लिए, या दोनों। तो इन्होंने कहा जी आप तो नहीं कर सकते। उन्होंने कहा 184(3) के तहत हमारे पास मुकम्मल इख्तियारात हैं फैसला करने। इन्होंने जड़ा उन्हें कहना 100 प्याज भी खाने ने, जूते भी खाने ने, वो क्या इन्होंने उन सारा कुछ खाना है। नहीं, वो बताएं, वो जो बंदा 5 लाख फीस दे के फांसी लग गया था, तो उन्होंने कहा यार काम तो मैं 5000 करा देना। ऐसा कुछ नहीं था अभी तक। ये करोड़ों की फीस, कल आपने स्टोरी दी, करोड़ों की फीस, कितने? 50 अरब रुपया, यानी 50 करोड़ को टच करने वाले हैं जो ये फीसें दे चुके हैं। आपको मैंने कल एक बात की है कि इन्होंने लोगों के घरों में लाहौर के अंदर नवाज शरीफ फैमिली ने 25-25 अरब लोगों के घर में रखे हुए हैं। नहीं, ये बताएं, ये तो निकल हैं, मैं कह रहा हूँ। और 250 प्लाट डीएचए में एक मियाँ बंदा है, वो इनके लुक आफ्टर कर रहा है। क्या बातें कर रहे हैं? तो साहब ये तो अब आप कंजेक्चरल है ना, क्या सी बात कर रहे हैं? खैरा छड़न यार। नहीं, ये बताएं कि पनामा अगर किसी के लिए इक्तदार का जवाल बन रहा है, तो किसी के लिए सोने की कान भी तो बन रहा है। ये जो 50 करोड़ लोग जो फीसें ले रहे हैं, 43 करोड़ तो दे चुके हैं, बाकी भी 2-3 दिन में मुकम्मल अच्छा हो जाएगा। लेकिन ये आपकी मेरी जेब से जा रहा है, ये नहीं पता करवाया आपने, या ये क्योंकि ये तो निजी, ये हो नहीं सकता कि ये सरकारी के अलावा कहीं से दें। ये चेक करें ना, ये तो हमारी तरफ से तो नहीं जानी चाहिए, आपके मेरे टैक्सेस तो नहीं पैसे पे होने चाहिए, क्योंकि जाती तौर। अच्छा, मैं अब ये देखो, एक मैं आज एलानिया की बात करने लगा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जब से ये पनामा का केस चला है और
GIT ہوئی ہے تو ہماری اکثر و بیشتر باتیں درست ثابت ہوئی ہیں، یعنی کچھ دنوں کے ہیر پھیر سے الحمدللہ ذمہ داری سے بات کرتے. اب یہ سن لیں، یہ ان کے جو ہے نا یعنی ڈنڈورچی، چمچے، خوش آمدی اور وکیل وہ ڈگڈگیاں بجا رہے ہیں اس وقت کہ سپریم کورٹ کو چاہیے وہ ٹرائل کورٹ نہ بنے، وہ یہ نہ کرے وہ نہ کرے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کے ہدایت نامہ جو ہے یہ لوگ جو ہیں لک ایٹ دیئر لینگویج، اور یہ روزانہ سپریم کورٹ کے لیے ہدایت نامے جاری کرتے ہیں. تو سپریم کورٹ کو چاہیے پبلک آفس ہولڈر ان کے لگام اتنے ڈالے. معزز ایوان میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ قانون بناتا ہے تو قانون سپریم کورٹ پر بھی بائنڈنگ ہے. لگام لک ایٹ دیئر لینگویج. اور مجھے ایک بات بتائیں، ان کے کتنے اعلیٰ خیالات ہیں ایک دوسرے کے بارے میں. اچھا آپ میرے ہم پیشہ آدمی ہیں، آپ کی میری لڑائی بھی ہو جاتی ہے، ہم پیشہ لوگ ہیں نا. ایک یہ بھی سیاستدان، وہ بھی اتنے اعلیٰ خیالات ہیں ان کے ایک دوسرے کے بارے میں، اپنے ہم پیشہ لوگوں کے بارے میں ان کے یہ گفتگو اور خیالات. نہیں اچھا میں وہ ذرا بات اہم جو کر لوں. اچھا یہ بہت اس کا ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں کہ جی اگر وہ اس کو بھیج دیں ٹرائل کورٹ میں. لو سن لو بھائی، جو انہوں نے GIT بنائی ہے انہوں نے ایک لفظ کتنے 100 صفحوں کی رپورٹ اور کتنے ڈاکومنٹ، ایک پیرا یا ایک لفظ دکھا دیں جہاں ان کے لیے کوئی رعایت، کوئی ایلیمنٹ ڈاؤٹ، شک کا فائدہ. نواز شریف عدالت کہتی رہی آج کہ بھائی آج ٹریل دے دیں ان کو نہیں دی تو اچھا نہیں بات مکمل کر دیں. ابھی آپ کی سوچ میں نے یہ کہا جس لیں یہ بڑی ضروری ہے لوگوں کو اپنا. یہ اب تک دیکھیں جو یہ کہتے رہے نا کہ وہ 2 بندوں نے ڈسکوالیفائی کیا ججز نے سپریم کورٹ اور 3 نے کہا جی انہوں نے کہا ہماری فتح ہو گئی. جو فتح کے نتیجے میں ہوا ہے آگ ان کے منہ پر پکی کالک مل دی گئی ہے کہ آپ کے پاس نہ کوئی ٹریل. یہ جو ابھی عابد شیر علی کی زبان صاحب کی زبان تھی نا وہ بھی اس فتح کا ہی شاخسانہ لگتی ہے مجھے. اچھا نمبر 2 اگر فرض کریں، اب میں آپ کو بات کریں، یہ تو ہوگا سپریم کورٹ نے ڈسکوالیفائی بھی کرنا ہے، تمام 20-22 کیسز بھی اوپن ہونے ہیں، ساتھ ہی FIR درج ہونی ہے اور تمام وزیر اعظم سمیت جتنے ملزم ہیں ان کی گرفتاریاں ڈالنی پڑیں گی. یہ نوٹ کر لیں. یہ لوگ جو ہے نا، یہ لوگ جو ہیں ان کو جو یہ چاہو ہے نا کہ ٹرائل کورٹ میں بھیجا ہے، یہ بھی ان کے مزید جیسے GIT کی وجہ سے پوری قوم کو آج پتہ چل گیا کہ ان کے اصل کرتوت کیا ہے، کس طرح پیسے لوٹے گئے، کس طرح باہر. ابھی بھی سن لیں صرف 20% ایسٹس اور اکاؤنٹس آئے ہیں باہر. نواز شریف فیملی کے صرف 20% اثاثے اور پیسہ باہر آیا ہے. 80% کی ٹریل آپ کے پیچھے آ رہی ہے. آپ ٹرائل میں جائیں، میرے سوال کا جواب آپ ٹرائل میں جائیں اور آپ بھگتیں اور آپ جیلیں. جیسے کل GIT میں تھانے کے اندر جا کے رو رہے تھے نا، اور واپس GIT کی رپورٹ لانے کے بعد جو کسی کے کندھے پر روتے رہے وہ آدھا گھنٹہ، وہ شرم کر لو، اب چھوڑ دو اس کے. لیکن میرے سوال کا جواب نہیں دیا آپ پوچھیں. بھائی وہی نا، یہ آپ نے اقامے سے میں نے پوچھا تھا کہ کیا کوئی جو ہے پبلک آفس ہولڈر کسی دوسرے ملک میں جا کے سیاسی پناہ کی بھی درخواست دے سکتا ہے؟ اچھا وہ کیا کہہ رہی ہے مریم اورنگزیب؟ آپ پھر میرے جواب دے رہے ہیں. نہیں میں یو تھنک اٹس نان سیریس کوسچن، یو نو. نہیں وہ بھائی اگر اقامہ جو ہے، وہ کہتے جی اور مریم نے آج کہا کہ ہمیں پتہ چل گیا کہ اندر کا گھر کا بیدی کوئی جو ہے. اچھا وہ کیا ہوا؟ اور وہ ہم انفارمیشن دی ہے، اس کا ہم نے کرنی ہے یہ بات سنیں، اس پہ بات کرتے ہیں. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس DNA. ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب. کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں.
देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे? वेलकम बैक जी। काजी साहब वो कह रही हैं कि जी अंदर का कोई भेदी था, सोर्स था, मुखबर था, ये सुना दें भाई क्या था, ये पूछ लें। हम अब मिस हो जाता है ना, इतने बड़े माशाल्लाह जो सुनते हैं हम, क्या अखबार ज़री, सारा दिन टीवी देख नहीं सकते, खुद भी बैठना होता है भाई। दिखाइए जी क्या था वो, हम भी सुन लें। जाली दस्तावेज जो ना तस्दीक शुदा है, ना वेरीफाइड है, ना नोटिफाइड है, उनको नहीं रखा गया। इस चीज से ये साबित होता है कि वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ एक मुखबर और खुफिया जासूस, जो कि बाद में पता चला अपने ही रिश्तेदार थे, उनके जरिए जाली केस बनाने की कोशिश की गई। अच्छा ये क्या जाली केस बनाने की कोशिश की गई? किस पर? वो कह रहे हैं कि खुफिया किसी ने अंदर से कुछ ने मरवा दिया। अच्छा जो वो आपको याद है जब मलकुल मौत आ गया था और वो नजर आ जाता था उस बेचारे को, तो वो अपना वो सराहने खड़ा होना, उसने फौरन करवट बदल लेनी, तो समझ ना आए क्या कर रहा है। उधर आए तो उधर बच रहा था मौत से। आखिर में घर वालों को हकीम ने कहा यार इसको बांध दो, उन्होंने बांध दिया तो आराम से उसने मौत उसकी जान कब्ज कर ली। वो कहते हैं मैंने मरना तो नहीं था, ये मुझे घर वालों ने बांध के मरवाया। तो ये इस तरह की बात लगती है। लेकिन मुझे बताएं कि ये क्या कह रही हैं कि उसने घर का कोई भेदी था और जाली कागज कैसे उसने बना लिया, एंड व्हाट वाज हिज मोटिवेशन? आई कुडंट अंडरस्टैंड दिस। आज सारा दिन ये चलता रहा, इसका क्या मतलब है जॉय साहब? आपको कुछ समझ आई है? बात ये है कि भाई एक पेपर को आपने चैलेंज नहीं किया। मैंने पढ़ी है वो सारी रिपोर्ट जो कल है, मैं बात कर रहा हूं 1 मिनट फिर आप जो कल इन्होंने डिफेंस किया है, मुझे ज़हन में ये क्यों आया कि जिस किस्म के उन्होंने फ्रिवलस इस पे इल्ज़ामात लगाए हैं, तो इल्ज़ाम ये भी लग सकता था कि ये इसका रस्मुल ख़त ठीक नहीं है, इसकी तबात अच्छी मेयारी तबात नहीं हुई, इसमें बड़ी स्पेलिंग मिस्टेक थी, उठा के। तो इस किस्म की एक भी जो उसमें दावा था, उस दावे को चैलेंज नहीं किया आपने। ये जी क्या अकामा लिया या नहीं लिया,
یہ نہیں بتایا, یہ بتایا لیا تو تھا مگر پیسے نہیں لیے. اچھا یہ ہو گیا کہ وہ جو کیا ایک کمپنی ہے جس کے وہ چیئرمین ہے, اس کا نہیں بتایا کہ جناب یہ جعلی کاغذ اٹھا کے لائے ہیں دبئی سے, ان کو پکڑیں اندر کریں پرچہ دیں ان کو, یہ نہیں بتایا. اتنا کہا ہے کہ نہیں ٹھیک نہیں تھی, مینڈیٹ سے اوپر چلے گئے, ان کا تو یہ مینڈیٹ ہی نہیں تھا, وہ تو یہ کر ہی نہیں سکتے تھے. تو پھر آگے یہ بھی ہو سکتا تھا کہ یار اس کا خوشنما ٹائٹل ہونا چاہیے تھا, ان کی رشتہ داریوں کے پیچھے پڑ گئے. ہاں جی, وہ جے آئی ٹی کے ججوں نے کہا بھائی بس کرو. نہیں, کل جج صاحب نے جو سب سے اہم بات کی وہ یہ تھی کہ بھائی اگر آپ اس وقت نہیں دے سکے کسی وجہ سے, ٹریل تو آج دے دیں. تو وہ مریم اورنگزیب سے پوچھے نا بھائی کون گال کا بیدی ہے آپ کے پاس. آپ نے ساری ایجنسیاں تو مخالفوں کے پیچھے لگائی ہوئی ہیں اور اداروں کے. میرے پروگرام میں احمد میر صاحب نے یہ فرمایا, اور وہ ایک ذمہ دار آدمی ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ادھر سے جاتے تھے نکل کے جے آئی ٹی سے تو کہیں اور پہنچے ہوتے تھے, ادھر جا کے اپنی اپنی وضاحتیں کرنے کے لیے. آئی ڈونٹ نو بٹ آئی ایم جسٹ کوٹنگ ہم وربیٹم. اچھا جی, جو لوگ باہر یہ میں ذرا بریک کرنے لگا نیوز کہ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف جو کل اور آج جن لوگوں سے انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں, اور وہاں سے جو اطلاعات نکلی ہیں وہ اب انہوں نے آنکھ مار دیا ہے خواجہ آصف صاحب کو کہ آپ میں اگر نااہل ہو گیا یا میں جیل چلا گیا یا میرے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے یا میں ملک سے باہر چلا جاتا ہوں بچوں کو لے کے اپنے جدہ 2 کر کے جی, تو اس صورت میں خواجہ آصف صاحب کو کہا ہے کہ آپ وزیر اعظم. دستگیر صاحب کا اور خواجہ صاحب دونوں کا نام آ رہا ہے. اب میری بات مکمل, وہ تو کئیوں کو لارا لپا لگایا ہے, فضل الرحمان کو بھی کہہ دیا ہے. اچھا اچھا اچھا, آج محمد اعجاز الحق ملے ان کو بھی نہ کہہ دیا ہو, مجھے نہیں پتا. اچھا, یعنی وہ چھوڑیں, اس کا نہیں میں بات کر رہا, میں اور کوئی اہم خواجہ آصف کا. اچھا, خواجہ آصف صاحب کو بلا کے کئی گھنٹے میٹنگ کی کل, اور ان کو کہا کہ بھئی آپ کو میں نے بنا رہا ہے, اور 3 وجوہات ہیں. نمبر 1, جو سازشی عناصر ہیں جنہوں نے میرے خلاف پوری دنیا میں مہم چلائی ہے اور میرے خلاف ایویڈنس اکٹھا کیا ہے, ان کو میں نے پنش کرنا ہے, ان کے انجام تک پہنچانا ہے, ان کو نہیں چھوڑنا. I will not leave them unless they are punished properly. ٹھیک, fix them. میں fix them up. ٹھیک ہے. میں جناب ان کے لیے آپ سے بہتر کوئی نہیں ہے. فوج کا یعنی کلا کما ان کا سویلین بالادستی کرانے کے لیے آپ کو میں وزیر اعظم بناؤں گا. نمبر 2, پارٹی کے اندر جو سازشی ہیں آج قسم نثار علی جن کی بول چال بھی نہیں ہے خواجہ, ان لوگوں سے بھی آپ نپٹیں گے. اور نمبر 3, جو ہمارا لیگیسی ہے اور یعنی اپنے کشمیری بھائی ہیں آپ, تو آپ یعنی ہمیں آگے لے کے چلیں گے. ان کو وہ کرنا چاہتے ہیں, ان کے اوپر یہ بھی اقامہ گروپ ہے بین الاقوامی, انہوں نے گرین کارڈ بھی لیے ہوئے ہیں, اقامے بھی لیے ہوئے ہیں, اور بھی چھوڑے, اور یہ فوج کے خلاف باقاعدہ گالی گلوچ کرتے رہے ہیں. اچھا, چوری نثار علی خان کا کیا معاملہ ہے؟ وہ تو ان کے کمر میں درد شروع ہو گئی ہے. نہیں, وہ کمر درد بھی سیاسی ہے نا. اچھا, اس میں اگر نواز شریف جیت گیا تو کمر ٹھیک کر کے شہباز شریف کی انگلی پکڑ کے ادھر جا گھسیں گے. اگر وہ نہ بچا نکل گیا, انہوں نے کہا جی میں نے تو پہلے کہا تھا کہ یہ کرپٹ پریکٹس کے ساتھ نہیں ہو. بھائی اس طرح تھوڑا ہی ہوتا ہے, آپ کو سٹینڈ لینا پڑتا ہے. لینا سٹینڈ. میرا آپ سے سوال یہ ہے, میرا ایک آپ سے سوال یہ ہے کہ اگر ان اقاموں کی وجہ سے اور اپنے ان بین الاقوامی جو انٹرسٹ ہیں جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اس کی وجہ سے ایک مفروضہ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ کل وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں, لوگ یہ دیکھ رہے ہیں, تو پھر ایک شخص جو پہلے ہی وہ باہر کے گرین کارڈ ہولڈر بھی ہیں, ان کے کاروبار بھی سارے باہر ہیں, تو ایک ایسے بندے کو دوبارہ لگانا ہے تو ان کو رہنے دیں. وہ اس سے برے کو بنائیں گے. آپ کو کس نے کہا؟ تو پھر کس بات کے یہ ہے, یہی بیٹھے رہیں. اگر ان جیسے کسی بندے نے وہ بھی نہیں بنے گا. یاد رکھیں, اب جو کوئی پاکستان کے ججوں, پاکستان کی سپریم کورٹ اور پاکستان کی فوج اور پاکستان کے جرنیلوں کے خلاف سازشیں کرتا ہے, ان کا منہ کالا ہوگا. یار بات سنیں چودھری صاحب, یہ نہیں بنوا سکتے ان کے خلاف. یہ تو چودھری صاحب جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں نا, یار میری بات تو سنیں, جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں نا, یہ جو ہمارے اشرافیہ کے اور ہمارے اداروں کے تعلق, کسی کی مجال ان کے بارے میں سازش کرے, اور سازش کرتے ہیں اس بندے کے لیے جو یہاں بیٹھا ہوا ہے, اس ملک کے غریب آدمی کی جیب کاٹتے ہیں وہ.
ہم میرا کنسرن کیا ہے, ان کو کچھ نہیں ہوگا, ان کا یہ بال بھی بانکا نہیں کر سکتے. سوال یہ ہے کہ جو غریب آدمی کا جو انہوں نے برکس نکالا ہوا ہے, اگر ایسے ہی کسی بندے نے پھر آ جانا ہے تو یہی بیٹھے رہیں. مجھے تو یہ بھی مار رہا ہے, وہ بھی آ کے مارے گا. آئے گا کیوں؟ کیا if there is going to be any arrangement کہ اس ملک میں لوگوں کا علاج بہتر ہو, صحت بہتر ہو, یہ پانی دیکھا ہے, یہ لاہور شہر کا جو حشر میں آج دیکھ کے کہتا ہوں, یہاں پرو پاکستان, پرو پور, پرو پیپل, پرو آرمی, پرو جوڈیشری اور جو پاکستان پرو پیپل آج تک کچھ نہیں ہوا. ہوگا. آپ اتنے کیوں مایوس ہوتے ہیں؟ میں اس لیے میں کہہ رہا ہوں 3 گھنٹے میں آج بھول گیا تھا جوہر ٹاؤن میں ماشاءاللہ جو اچھا انفراسٹرکچر بنایا آپ نے, گوڈا گوڈا پانی کھڑا ہے, نہ کوئی آپ کی ہاؤسنگ کی پالیسی ہے, نہ آپ کی کوئی, مجھے بتائیں کوئی ایک پالیسی ہے پاناما. اسلام آباد ایئرپورٹ پر کئی فٹ پانی کھڑا ہے یار, جہاز پانی میں ڈوبے ہوئے. کئی فٹ پانی کھڑا ہے نا, تو وہاں کئی فٹ اربوں کی جو ہے وہ مٹی بھی ڈالی ہے. ارشد شریف صاحب میرے پروگرام میں کیا کہ گئے تھے, 36 ارب روپے کی, وہاں پنجابی میں کہتے ہیں برہم آئی ہے. اتنے مایوس نہ ہوا کریں. مجھے خوشی ہے کہ جتنے پاکستانی پوری دنیا میں متحرک ہیں اور ان کو دعائیں دے رہے ہیں کہ یا اللہ پاکستان میں ایک کرپشن فری اور کرائم فری اور ٹیررزم فری ماحول بنے, ہم بستے باندھ کے پاکستان اور آئے. سر جی میں یہ کہتا ہوں اس ٹھیکیدار فرینڈلی جمہوریت سے جب تک آپ کی جان نہیں چھوٹتی, یہ جمہوریت کے نام پہ جو آپ ٹھیکوں کا کاروبار کر رہے ہیں نا یہاں پہ, یہ کک بیکس کا جو بازار گرم ہے, وہ جس وقت تک ختم نہیں ہوتا یہ کچھ نہیں ہوگا. یہ جعلی لڑائیاں بند کرا کے اصل لڑائی ہونے کو. میں صرف ایک چیز ہے جو ہیمر کر رہا ہوں بار بار کہ نواز شریف اب سپریم کورٹ پر جے آئی ٹی کے بعد جو ہے یہ میٹر آف ڈیز ہے, کل بھی میں نے کہا تھا, اور جو بھی فیصلہ آئے گا وہ پاکستان کو آگے لے کے جائے گا. میں آپ کو ایک بتاؤں بات, یہ دیکھیں 4 بوندیں پڑی ہیں اس لاہور شہر میٹروپولیٹن سٹی, اس کی جا کے حالت میں کوئی اور بات کر رہا ہوں, میں ادھر ہی آؤں گا. اور 90 بندے مر گئے چوئی صاحب بارش سے, یہ یہاں پہ بارشوں سے, اس کی گندے اور گھٹیا انفراسٹرکچر کی وجہ سے. اور جب جاتے ہیں اور آج وہ دکھائیں جی, ذرا ایک منٹ دکھائیں, ذرا وہ فوٹیج دکھائیں جی اگر آپ کے پاس ہے, وہ جو ہسپتال کی فوٹیج شرم آتی ہے یار, اس کو بلر کر کے دکھانا, دکھائیں وہ کیا ہو رہا ہے آپ کے پاس. یہ دیکھیں, یہ چارپائی پہ ایک مریض کے ساتھ لاش پڑی ہوئی ہے, ایک شرمناک ہے. یہ ہے ہمارے ہیلتھ, یہ روز اپنا علاج کرانے باہر چلے جاتے ہیں. یہاں پہ پہلے تو ہم سنتے تھے کہ ایک بیڈ پہ 3 مریض ہیں, چلو یار ہم برداشت کر لیتے تھے. ساتھ ڈیڈ باڈی پڑی ہے, ادھر لوگ رو رہے ہیں, ادھر ساتھ یہ پڑی ہوئی ہے. دس از ڈیڈ باڈی کا یہ عالم ہے. اپنے جو عزیزوں, یہ گجرا والے میں ہوا چوئی صاحب, اچھا واپس بہت افسوسناک ہے. وہ ٹھیک ہے, وہ ڈیڈ باڈی کا تو یہ عالم ہے. میں بالکل بقائمی ہوش و باز کہہ رہا ہوں. اپنے عزیز و کارب جو بزرگ ہوتے ہیں نا, جو فوت ہو گیا, اللہ ان کی مغفرت کرے, وہ جب فوت ہو جاتے ہیں تو ان کے ساتھ بیٹھنے سے خوف آتا ہے. یعنی دوسروں کی لاشوں کے ساتھ بیٹھنا تو ایک اور بات ہے. اور ان حالات میں آپ دیکھیں, بات سنیں نا, لیپا ویلی اور سیاچین جو بلند جگہ ہیں, ادھر کئی دن جو ہے نا جوانوں اور افسروں کو اپنے شہداء کے ساتھ سونا پڑتا ہے. یعنی یہ ان کی قربانیوں کا عالم ہے. یہ تو مان لینا, لیکن اب آجائیں, ادھر تو کوئی شہادت نہیں ہے نا. اب آپ مجھے بتائیں نا, یہ چھونی تو نہیں تھی نا, یہ تو اسپتال ہے. اچھا وہ ایک آپ کے پاس بھی آئی ہے اطلاع, وہ آپ کو آئی جی کو لگوانا چاہتے ہیں. وہ بھی میں بتاتا ہوں, وہ بھی بتاتا ہوں آپ کو. لیکن یہ کہاں اسپتال بناتے رہے ہیں, یہ کہاں ہمارے پیسے خرچ کرتے رہے ہیں, یہ ہماری امانتوں میں کون خیانت کرتا رہا ہے کہ آج ہمارے پاس مریضوں کے لیے بھی اور ایک جگہ ہے. یہ ہے ان کی, وہ دیکھیں شرم آتی ہے انسانیت کو. اور ہم نے بلانے اس لیے کیا ہے کہ وہ پیمرا کی خبر بھی آج کرنی ہے, اور یہ اس لیے ہم کرتے ہیں. ہم پہ تو بڑی پابندیاں ہیں, اور وہ آ کے بات کرتے ہیں. ابھی ٹائم ہے, ابھی چوئی صاحب تو آگے نکلیں اور وہ بات کریں تھوڑی سی. اور بھی ہاں, ہمارا کنسرن کیا ہے, یہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے, ہمارا کنسرن اس لیے ہے. بریک کے بعد مجھے بتائیں کہ ابھی میں نے اور مجھے ان کی اسٹریٹجی بتانی ہے آفٹر شارٹ بریک. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ وچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا, ہمارے حقوق کی
پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں۔ دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں۔ تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے، لیکن ثبوت کی روشنی۔ ہم ہر بات کریں گے، لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا ایٹ 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہی سٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کی تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ ویلکم بیک۔ سعید قاضی صاحب، ایک تو یہ ہے کہ وزیر اعظم پنجاب شہباز شریف صاحب کے خلاف جو عمران خان صاحب کے وکیل بابر اعوان نے ہائی کورٹ میں پٹیشن کی تھی کہ جی ان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے فلان فار دس فار دیٹ، 45 منٹ کے آرگومنٹس کے بعد انہوں نے کچی پیشی پر ہی خارج کر دی ہے۔ اور شہباز شریف صاحب کی یہ ایک طرح کی اس وقت جب کہ ان کے خاندان کا گہرا تنگ ہے اور ان کے وزیر اعظم بھی ٹربل میں ہے اور اس کی وجہ سے یہ بھی اور وہ پریشان ہیں، وہ ان کے حق میں ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ان کے لیے
ہوا کا چاند یعنی چل ایک منٹ ٹھنڈا جھونکا ہے. اینی وے اٹ از گڈ فار ہم. چلے آگے بڑھتے ہیں. یہ بتائیں کہ وہ جو خبر ابھی خلیج ٹائمز کی تھی اس کے بارے میں مجھے کچھ دیا ملا ہے, کیا ہے بھائی وہ بتائیے گا اور ہمیں بھیجیے گا ابھی. لیکن اس سے پہلے کہ وہ ہم ایک اور خبر ڈسکس کر لیتے ہیں چوئی صاحب. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ جو حالت ہے ہماری, جو ہمارے جس کی ہم نے ذکر کیا, یہ پانی, اس کی کیا وجہ؟ وہ آئی جی کو کس کو میری بات سن لینا, کیا اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے, ادھر ہی آ رہا ہوں. وجہ یہ ہے کہ جو کام ہم نے کرنے ہیں, ہمارے وزیروں کا کام یہ تو نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر کو ڈیفینڈ کرتے پھریں, ہمارے یہ کام کرنے ہیں. اب ایک خبر مجھے چلتے چلتے ملی کہ ایک جو لاہور کے ایک وزیر ہیں وفاقی وزیر ویسے وہ, اور ان کا لاہور سے تعلق, ہاں جی, مگر خاص سٹیکس ہیں ان کے نا ماشاءاللہ, یہ زمین اور یہ اس ادھا لاہور انہوں نے قبضے کیتا ہے یا بیچا ہے. وہ اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ اپنی مرضی کا آئی جی لگوانا چاہتے ہیں. اور وہ جو آئی جی ہیں وہ میرے خیال میں جو آج کل سے تعینات ہیں آزاد کشمیر میں, اور تاکہ وہ اس لیے کہ جو اور تاکہ کاروبار میں بڑھاوے کے لیے کوئی اور امداد, ظاہر ہے ہر کسی کا حق ہے کاروبار, یہ یہاں کاروبار ہی بڑھتے رہے ہیں پچھلے 30-35 سال سے, نجی کاروبار ہی بڑھتے رہے ہیں, تو یہ ان کی بھی خواہش ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ کیوں ہمارا جو ڈیلیپیٹیٹڈ اور اتنا برباد انفراسٹرکچر ہے, نہ ہماری ہاؤسنگ پالیسی, نہ ہماری جو ہے اس کی ٹرانسپورٹ کی کوئی پالیسی, نہ ہمارا کوئی اور 5 سالہ منصوبے ہوتے تھے, ایک سماج کو سنوارنے کی باتیں ہوتی تھیں, سارے نجی کاروبار کر رہے ہیں, ساتھ جو ہے نا پارٹ ٹائم حکومت بھی کر رہے ہیں, پارٹ ٹائم وزارت کر رہے ہیں, اصل کام کوئی اور ہے, اصل دھندہ کچھ اور ہے. یہ ہو گیا ہے, اس لیے ہماری گورنمنٹ کا نام پانی میں کی ڈوبی ہوئی رکھی ہے اقامہ گورنمنٹ یا گرین کارڈ ہولڈر. سوال کا جواب آپ نے نہیں دیا مجھے. اقامہ تو لے سکتے ہیں, پولیٹیکل اسائلم لے سکتے ہیں, نہیں لے سکتے باہر جا نہیں لے سکتے, ہمیں لینے نہ پڑ جائے, ہمارے یہاں دن تنگ نہ ہو جائے. اللہ نہ کرے یار, اللہ تعالیٰ. چلیں اللہ, تو یہ ایک تو میں نے یہ بات کرنی تھی. ایک بڑی اہم خبر ہم نے دینی ہے جی, وہ اقامہ کے حوالے میں. وہ کیا ہے؟ لیکن ٹھہر کے ذرا, پہلے یہ ہے کہ یہ آئی جی وہ کیوں لگوانا چاہتے ہیں, کیوں کہ وہ جو ان کی لوٹ مار ہے, جو نجائز قبضے ہیں, مافیا بنایا ہوا ہے, اس وجہ سے. بھائی یہاں جو سی سی پی او لاہور ہے, امین وینس, سارے ان کی تعریف کرتے ہیں کہ بڑے کمپیٹنٹ اور کیپیبل اور آنیسٹ آدمی ہے جی, اور باقی بھی. تو ان میں سے کیوں نہیں کوئی لگا؟ مجھے تھوڑا شک پڑتا ہے, ورنہ انہوں نے لگنا کوئی نہیں تھا. یہاں پہ جو آج کل کوالیفیکیشن ہے آپ کی, مطلب ہو سکتا ہے کہ دیر آر ایکسیپشن ٹو رولز, یو نو. رول تو یہ ہے کہ آپ کا پرسنل لائل ہو, کوئی آپ کا دوست یار ہو, چاہے بھلے جونیئر ہو, اس کو اوپر لے جائیں گے ہم. تو یہ سلسلہ ہے. کوئی خبر ہے اور آپ کے پاس جو آپ کو تڑپا رہی ہے چوئی صاحب؟ نہیں, اگلی. اچھا خلیج ٹائم والی خبر ابھی آئیں گے. یہ آپ کا اقامہ, یہ چیئرمین بننا, یہ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہوتے ہوئے ملک کے باہر جا کے نوکریاں کرتے ہوئے پیسے وصول کرنا یا نہ کرنا, او خدا کا خوف کرو سعید قاضی صاحب, ان کو کوئی چھوڑ دے جان اس کام کی, بس کریں. Now you have been exposed, thoroughly exposed. You have outlived your usefulness. وہ آپ نے جو خبر پڑھی ہے مجھے بتائیں خلیج ٹائمز میں کیا ہے؟ وہ میں ابھی دوں گا نا آخری بریک میں. آخری بریک میں, ہاں وہ پوری تفصیل ہے, وہ یعنی پوری پڑھ کے بھی لوگوں کو یہ ہمیں اس کے ابھی پرنٹ نکال لیتے ہیں, ابھی آ جاتی ہے. اور بلکہ ذرا وقفہ پہلے کر لیتے ہیں, اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک. کچھ پیپرز میں شارٹ بریک کے بعد آتے ہیں. چلے ٹھیک, ابھی چلو ابھی نہیں بریک نہیں, ابھی بریک نہیں ہوئی, ابھی بریک نہیں, آگے بڑھتے ہیں. اچھا چوئی صاحب, ایک تو یہ بات ہوگی, اب بتائیں ایک اور میں خبر آج ڈسکس کرنا چاہتا ہوں آپ کے ساتھ. آج ایک اور بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے ہائی کورٹ نے, اور انہوں نے جو پیمرا کا بین تھا کانٹینٹ پہ, انڈین کانٹینٹ پہ, اس کو انہوں نے اٹھا کے پرے مارا. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی, یہاں ہر امیر آدمی نے اپنے گھر میں ڈش لگائی ہوئی ہے اور 326 اور بلکہ 50,000 چینل دیکھ سکتا ہے, کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے, اور آپ کی زندگی میں بے شمار انٹرٹینمنٹ ہے. اچھا انڈیا کے ساتھ کاروبار ہم کرنا چاہتے ہیں, دوست ہمارے وہ بہت ہیں, ہم جا رہے ہیں آ رہے ہیں, اگر کوئی کاروبار ہو جائے دوستیاں کر رہے ہیں, حتیٰ کہ یہاں تک کہ اخباروں میں چھپ چکا 10 آدمی رپورٹ کر چکے ہیں کہ وہ ادھر سے کیمپین چلا رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ادھر سے یہ ہمارے ایسٹ ہیں, ان کو سیو کر لیں. یہ میں تو نہیں کہہ رہا, ان کے اخبار کہہ رہے ہیں. مگر اگر اس ملک کا آدمی کوئی ڈرامہ ان کا دیکھ لیتا ہے, کوئی انٹرٹینمنٹ کر لیتا ہے. ہم نے اس ملک کے غریب آدمی کے نہ صرف صحت پہ پابندی لگا رکھی ہے, علاج پہ, نہ اس کی تعلیم پہ پابندی لگا رکھی ہے, ہم نے اس کی انٹرٹینمنٹ بھی پابندی. اینڈ آئی اپریشیٹ کہ یہ انہوں نے فیصلہ, ہاں اپنا سینسر, اپنے سماج, اپنے روایات یا اپنے تہذیب کے مطابق آپ ضرور سینسر کریں, لیکن لوگوں کے پاس ہے کیا؟ انٹرٹینمنٹ کون سی چھوڑی ہے آپ نے؟ جو سینما بنایا ہے وہ سینما میں 1000 روپے کا ٹکٹ ہے, ایک طبقاتی سینما بنا دیا آپ نے, یہاں باقی ہر چیز ڈیمالش کر دی ہے. اب ایک 200 روپے کی کیبل رہ گئی ہے, اس پہ ان کی تقریریں سن لو, پھر وہ بند کر دیا انہوں نے. اینڈ آئی اپریشیٹ, آئی ایم شیور یو ول ناٹ ایگری ود می. لیکن اب بات یہ ہے کہ یہ جو خبریں آئی ہیں میرے پاس, لا فرم کنفرمز پاکستان پی ایمز دبئی جاب, میں نے کہا اس کو ڈسکس کریں گے. اچھا اس کے بعد کریں گے, لیکن میں نے اب یہ بتائیں کہ یہ کتنے دن لے گا پاناما کیس؟
तो साहब मैं फिर कहूंगा कि मेरा आप तो दोनों काम करते हैं ना, आप एनालिस्ट भी हैं और साथ आपने जो है ये इसमें भी मुदाखलत करते हैं, ये सितारों की चाल चलन जो है, तो सितारों के चाल चलन दे आर बियॉन्ड अस हैं, मुदाखलत कोई नहीं, वो एक असेसमेंट होती है। नहीं वो करते हैं, लेकिन मैं इस तरह तो मैं तो मुझे तो ये भी नहीं पता। मेरा ख्याल है ये जुलाई से आगे नहीं जाएगा। अच्छा, गुड, यानी जुलाई के अंदर कट्टी कट्टा निकलेगा और इंशाअल्लाह ताला मेरे ख्याल में कौम खुशखबरी सुनेगी। अच्छा जी, अच्छा, तो अभी ये खबर फिर हम अगले नहीं, अकामा जो है उसके ऊपर आप करना चाहते हैं, क्यों इतने बेचैन है? और वो उनको लेकिन जज साहब मैं ये आपको बात बताऊं, मैं थोड़ी सी, क्योंकि आखिर लम्हे सेगमेंट के फिर हम उस पर चले जाएंगे कि ये यहाँ ये डबल स्टैंडर्ड हमें बंद कर देने चाहिए। हमने दोस्तियां हुक्मरानों से की हुई हैं, अब मैं इजराइल से करनी पड़ जाए तो कर लेंगे, फिर आप मुझसे नाराज होंगे। चार्ली विल्सन वार आपने देखी थी ना, पढ़ी थी ना, ये इन हुक्मरानों का जहां दिल करता है वहां दोस्ती कर लेते हैं, जहां कारोबार होता है वहां पहुंच जाते हैं, क्योंकि मनी का कोई ना नजरिया होता है ना, लेकिन गरीब आदमी की एंटरटेनमेंट जो है हमारा दिल करता है इसको खत्म। तो ये हुआ और ये अच्छा हुआ मेरे ख्याल में, और आई होप कि सीनियर जो ऊपर की जो जुडिशरी है उसको अपहोल्ड भी करेगी। चले ब्रेक के बाद एक अहम हमने डिस्कस करनी है जो अभी तक आपने नहीं सुनी, आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। यार बॉस फोन करी जा रहे हैं। UK 44 न्यूज सेंटर में हम आपको सलाम फैसलाबाद सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल सोच विचार भी जहां लाजिम हो वहां तकरार भी, अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में, पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर, होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं।
जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ़ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। को बना के जीता तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। वेलकम बैक। सईद काजी साहब, अभी खलीज टाइम्स जो एक बड़ा मोतबर और अहम अखबार है UAE का, दुबई, शारजा, ये जो सारे रियासतें हैं और मुत्तहिदा अरब अमारात में, उनकी एक स्टोरी ये है जो आप टेलीविजन पर हमें आप देखें अभी। उसमें उन्होंने बताया कि वहाँ की बड़ी अहम कानूनी फर्म ने लिख के दे दिया है JIT और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि मियां नवाज शरीफ की फर्म की नौकरी, चेयरमैनी और उससे पहले वो मार्केटिंग मैनेजर और वहाँ से तनख्वाह लेना, ये सारी इतलात दुरुस्त है और वाकयाती बात है। सबसे अहम बात जो इसमें रिवील हुई है, जो इससे पहले नहीं आई, वो ये है चौधरी साहब कि इसमें कहा गया है कि जो 10,000 दिरहम का जो मुशायरा या तनख्वाह है, अगर वो लिखी हुई हो और आप बजरिया बैंक वसूल ना कर रहे हो तो वो फर्म जो आपको ये कॉन्ट्रैक्ट देती है वो वहां पे ब्लैक लिस्ट हो जाती है। और दूसरा जो मेरे सामने खुली हुई है, ये दूसरी बात ये है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट था ये जारी रहा 2014 तक, यानी 1 साल उसमें PM साहब PM भी थे जब ही वॉज फैसिलिटेटिंग ऑल दिस। और आमतौर पर उन्होंने कहा कि ये वीजे के लिए यार ये अकामा, ये वहां से तनख्वाह, वहां नौकरी, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का वजीर आजम, मुस्लिम लीग जैसी बड़ी पार्टी का सरबराह, ये क्या जूत पड़ा है हमारे सर में। क्या खुदा सईद काजी साहब, अल्लाह के वास्ते इस वक्त से पहले डूब मरने का मकाम है हमारे लिए। ये आ गया। मैं तो आज डूबने लगा था जितना पानी है गलियों में, मगर मैं आता हूँ, इस कम बैक टू दिस स्टोरी अगेन। और ये अभी भी ये इस्तीफा नहीं देता। अच्छा, इसमें ये है कि अच्छा वो सुने, वो कहते जी आज मैं एक साथ मिले उनको, कि वो कहते ये मुझे ना अब लोग पता क्या कह रहे हैं, मुझे मैसेज जो आ रहे हैं कि यार इसका व्हाट्सएप पे क्लिप हमें करके भेजें लोग। ये नहीं जाहिर है तो लोग कह रहे हैं भेजिए हमें। मैं और बात कर रहा हूँ कि जी वो कहते हैं मैं इस्तीफा नहीं दे रहा। और मैंने कहा कौन इस्तीफा मांग रहा है उनसे?
उन्होंने अपने जान को पहुंच लेकिन रहे जज साहब मैं इस केस के बाद क्या करेगा? थोड़ा इजाजत दे दे, मैं इसको रीड आउट करके साथ पढ़ो। तर्जुमा कर दूं। दुबई लॉ फर्म हैज सबमिटेड अ लीगल ओपिनियन टू पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑन प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ एलिजिड एम्प्लॉयमेंट इन दुबई कि एक दुबई की लॉ फर्म ने एक लीगल राय अपनी जो है सुप्रीम कोर्ट को दी है पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर के हवाले से, और ये कहते हैं कि वेरीफाइंग दैट द एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट्स विच इम्प्लाई ही वाज एम्प्लॉयड बाय कैपिटल FZE इन जबल आप मिलवाए ना, जो हमें कहते हैं जी आप क्या प्रोपेगेंडा करते अच्छा, हैं। इस पे एक और बात, नवाज साहब को, हसन नवाज को, मियां नवाज शरीफ को, मरियम साहिबा को, उनका कोई बंदा आए और इस बात को खलीज टाइम ने जो लिखा है कि अकामा भी दुरुस्त, पैसे भी लेते रहे और बतौर वजीर आजम काम भी करते हुए उन्होंने साथ अपनी लीगल क्या करें, उन्होंने साथ अपनी लीगल ओपिनियन भी दी है, और वो लीगल ओपिनियन दिया कि a legal opinion from a Dubai firm verifying the legality of the employment contract will leave no room for Nawaz to contest this in court। अब ये आप कोर्ट में इसको कंटेस्ट नहीं कर सकते कि हम पैसे किस तरह कर सकते हैं यार कोर्ट में, अब क्या करना, उनका कोई पैरा कोई सतर नहीं कर सकते। अब इसलिए वो आप जो बातें कर रहे हैं ना, उगते जड़े वर्क लगे ने या उनकी जो टाइपिंग है या जी वो आपका मैंडेट ये नहीं। अच्छा भाई आप इसका क्लिप IG पोस्टिंग पर भी तो डालें ना एक तुराब साहब, प्लीज आप ये ना व्हाट्सएप ऑन IG पोस्टिंग पर डाल दें। हाँ जी हाँ, अब ये चौधरी साहब इसके बाद तो मेरे ख्याल में ये आप और अब आप ये भी नहीं कह सकते कि आपने 10,000 दिरहम नहीं लिए अकॉर्डिंग टू दिस, यानी वो कहते हैं कि वो फर्म जो है उस पर अजाब तारी हो जाता है। मैं कहता हूँ सईद काजी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं यही कहता हूँ कि ये अल्लाह ताला की पकड़ में आए हुए हैं, जिनके मस्जिद नबवी में नारे लग जाएं, खाना काबा के हरम में इनका लोग पीछा करें, इनके बाहर और सारी दुनिया इनके पीछे पड़े, और जिधर भी जाएंगे पीछे ये है वो एक खास मखसूस नारा लगता है। और इसकी इशात जो है जुलाई 18 की आज की है 8:18 PM पे, उनके दुबई टाइम ही होगा मेरे ख्याल में लास्ट अपडेटेड, ये अभी डाली है। अब आप मुझे बताएं कि इससे बड़ी शर्मनाक हमारे लिए 20 करोड़ के इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के, अब मुझे आप ये बताएं हम किस मुल्क के शहरी हैं? यार हमें पता है किस मुल्क के शहरी हैं, जो हमारा हाल हो रहा है वो तो आपको पता है, मुझे ये बताएं नहीं इस पर क्यों नहीं आते आप? टर्न्स और ट्विस्ट आएंगे आप अभी क्यों नहीं इसके माफी मांग के घर क्यों नहीं जाते? चौधरी साहब ये तो उनसे पूछे ना, ये फिर जेल जाएंगे। मुझे आप ये बताएं कि अब इसका कोर्ट के इस सारे केस पे इसका क्या असर होगा आपके ख्याल में? केस पर क्या पड़ेगा, वो तो आ गया आज, उन्होंने कहा जी हमें वहां सुना नहीं गया, डॉक्यूमेंट नहीं दिखाए गए, तो जस्टिस अजमल सईद ने कहा हमने आपका सुन लिया, अभी सुन नहीं लिया आपके अब तो जो है बैनुल-अक़वामी तौर पे हमारी बेइज्जती शुरू होगी चौधरी साहब। एक जगह बेइज्जती हो रही है, ओ भाई मुल्क हमारे अपने दौरे कैंसिल करा रहे हैं वजीर आजम साहब के, 3-4 मुल्क कर चुके हैं, क्या करें, बाज ही नहीं आ रहे वो। मैं इस्तीफा नहीं दूं, कौन इस्तीफा मांग रहा है, आप अपने उस पे जाए अंजाम की तरफ बढ़े, कमाल बातें कर रहे हैं। हाँ जी बहुत और फिर हालत ये है कि JIT की रिपोर्ट के बाद कौन बंदा था जो ज़ारो-ज़ार कतार रो रहा था, आपको रोज पूछता हूँ आप टाल जाते हैं। अब मुझे बताएं ना, अब ये JIT पे जाके कहते हैं, जिस तरह मैंने कहा था इसकी इशात के इन्हें पसंद नहीं आई, ये नहीं आई, ये लेट्स टॉक अबाउट द सब्जेक्ट मैटर क्या था उसका, उसके अंदर असल लड़ाई तो ये थी, उसके अंदर क्या था, सब्सटेंस गलत है, ये सही था। और मैं एक और आपको बात बताऊं कि ये जो 4, 5, 6, 7 ऑफिसर थे, मजाल थी इनकी इस दौर में, इस जगह, इस लेवल पर ये इस किस्म की रिपोर्ट जो है कंकॉक्टेड बना के ले आते। वो JIT रिपोर्ट इनके कटे हुए हाथ हैं भाई। वो अगर वजीर आजम साहब अकामा और पैसे और चेयरमैनशिप ऑफ ए फॉरेन कंपनी अगर इस पर माफी मांग के घर नहीं जाते तो बहुत बुरा अंजाम होगा पाकिस्तान के लोगों के हाथों। कल इस पर मजीद बात करेंगे, और ये जो बयान देते रहे हैं ना JIT में मुकालमा, उसका भी कुछ हिस्सा पेश करेंगे इंशाल्लाह कल। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया।
यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA